हेलो देयर एंड वेलकम टू द डॉन एडिटोरियल एनालिसिस लेक्चर। आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे और अपनी तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। ये आज का लेक्चर इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी के तौर पे आती है, जैसे कि CSS है, PMS है, PCS है, तहसीलदार है, असिस्टेंट डायरेक्टर है, वन पेपर है, NTS है, OTS है और जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं उनमें। तो आज का लेक्चर हम अपना स्टार्ट करते हैं वोकैबुलरी के साथ। बट उससे पहले एज यूजुअल जैसे कि प्रीवियस वोकैबुलरी का जो टेस्ट होता है वो हम चेक करते हैं कि आप लोगों को आ रहा है या नहीं आ रहा। तो ये आपके पास प्रीवियस वीडियोस के वोकैबुलरी आपके सामने है। अगर आप में से इसको किसी का भी माना आता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। वर्ड्स हैं वेरासिटी, shoehorn, mandate, evolve, credentials, erode, retrogressive, unilaterally, consensus and undermine। तो अगर आप में से कोई भी आपको माना आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मूविंग फॉरवर्ड टू अवर लेक्चर, द फर्स्ट वर्ड इज pearl. Pearl is a noun in the parts of speech. It's a very dangerous situation. जब बहुत खतरनाक हालत हो तो उसको हम कहते हैं पर्ल। द हीरोइन फाइंड्स हरसेल्फ इन अ मोर्टल पर्ल। हीरोइन ने अपने आप को ऐसी सिचुएशन में पाया कि वो मौत की सिचुएशन थी, यानी उसको मौत का खतरा था। मौत का खतरा था। सिनोनिम्स आर रिस्क, डेंजर, हैजर्ड एंड जेओपर्डी। जेओपर्डी को स्टार मार्क कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये एग्जाम्स में आता है। एंटोनिम्स हैं सेफ्टी, सिक्योरिटी, सिक्योरनेस, certainty and surety. Next word is fraught. Fraught is an adjective in the parts of speech filled with something unpleasant. कोई ऐसी चीज जो नाखुशगवार चीज से भरी हुई हो उसको हम कहते हैं फ्रॉट। अ सिचुएशन एक ऐसी हालत या सिचुएशन जो कि भरी हुई है खतरे से, मुश्किलात से और मसाइल से। सिनोनिम्स हैं फिल्ड, फुल, लेडन एंड चार्ज्ड। Antonyms are devoid, lacking, wanting and empty. Next word is infringement. Infringement इंतहाई अहम वर्ड है, इसको आप डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा। An act of limiting somebody's legal right. किसी के कानूनी हुकूक को महदूद करना। Infringement of liberty. आज़ादी को महदूद करना या आज़ादी पे ज़र्ब लगाना, कट लगाना। Synonyms are disservice, infraction, injury, iniquity, wrongdoing and sin. Antonyms हैं justice है, equity है बराबर है, fairness है and fair play है। The next word is misery. Misery is a noun in the parts of speech very poor living condition. पुअर लिविंग कंडीशन का मतलब है कि कोई बंदा रह रहा है, वो उसकी हालत बहुत खराब है। द वास्ट मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन लिव्स इन अटर मेजॉरिटी। बहुत ज़्यादा जो आबादी है वो रहती है बहुत ही ख़राब हालत में, बहुत ही ख़राब हालत में रहती है, यानी उस दुख है, बीमारी है, बिजली के बिल हैं। ख़राब हालत का मतलब ये है। सिनोनिम्स आर सोरो, affliction, distress, trouble, suffering and woes. Antonyms हैं luxury, ease and comfort. Moving forward, the next word is curb. Curb is a noun in the parts of speech to control or limit something, especially something bad. किसी चीज को महदूद करना, उसको कंट्रोल करना, खास करके वो चीज बुरी हो।
He needs to learn to curb his temper. उसको अपने गुस्से को محدود करना या कंट्रोल करना सीखना होगा. Synonyms are restrain, restrict, check, कंट्रोल एंड ब्रिडल. ब्रिडल कहते हैं लगाम डालने को, लगाम डाल के भी बंदा घोड़े वगैरह को कंट्रोल कर लेता है. नेक्स्ट वर्ड इज डेलिटेरियस. डेलिटेरियस इज एन एडजेक्टिव इन द पार्ट्स ऑफ स्पीच हार्मफुल एंड डैमेजिंग. कोई चीज खतरनाक है उसको कहते हैं डेलिटेरियस. द डेलिटेरियस इफेक्ट्स ऑफ स्ट्रेस ऑन हेल्थ. स्ट्रेस के हेल्थ पर, सेहत पर खतरनाक असरात. Synonyms are harmful, hurtful, detrimental, dangerous. Antonyms are beneficial, healthy, healthful, and helpful. Moving forward, the next word is sheer. Sheer. Sheer is an adjective in the parts of speech, complete and not mixed with anything else. sheer कहते हैं मुकम्मल, और वो किसी चीज के साथ मिला हुआ ना हो, यानी वो खुद ही अकेला, खुद ही इनफ है. द कंसर्ट वॉज sheer डिलाइट. कंसर्ट, जो कंसर्ट आपको पता है कोई मेला, हम मेला कह सकते हैं कंसर्ट को, ठीक है. वो क्या था, मुकम्मल तौर पे डिलाइट था, यानी खुश करने वाला था, उसमें एंटरटेनमेंट थी, हर चीज थी. Synonyms are clear, transparent and see through. Antonyms are murky. Murky ऐसी चीज जो क्लियर ना हो, जो वाजे ना हो. नेक्स्ट वर्ड है ransack. Ransack is an adverb in the parts of speech to make a place untidy, causing damage because you are looking for something. घर में आप अपना मोबाइल का चार्जर ढूंढ रहे हैं और तमाम चीज़ों को आपने इधर उधर कर दिया, ठीक है, और आपने पूरे घर को, कमरे को डैमेज कर दिया, अनटाइडी कर दिया उसको, क्योंकि आप वो चीज़ ढूंढ रहे हैं. उसको कहते हैं ransacked. The house had been ransacked by burglars. हाउस को मुकम्मल तौर पे अनटाइडी कर दिया, तोड़फोड़ उसमें कर दी, किसकी तरफ से, बर्गलर्स की तरफ से, चोरों की तरफ से. Synonyms are rummage, freak out. Moving forward, next word is vendetta. Vendetta is a very important political term. It is a noun in the parts of speech, a long argument or a campaign which is done, which one person, a group of done says something to harmful an other. Vendetta कहते हैं उसको बदला लेने को, इंतकाम लेने को कहते हैं. लेकिन आप किसी के खिलाफ कैंपेन चला रहे हैं और क्योंकि दूसरे को आप नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं, तो उसको कहते हैं vendetta. He has accused the media of pushing a vendetta against him. उसने मीडिया को अक्यूज किया, उस पर इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने उसके खिलाफ एक मुकम्मल तौर पे कैंपेन चलाई है उससे बदला लेने के लिए. Synonyms are feud, bad blood, dispute, quarrel and strife. Septuagenarian, इसको आप स्पेलिंग, इसको आप थोड़ा सा देख लीजिएगा. वेरी डिफिकल्ट वर्ड टू प्रोनाउंस. अ पर्सन बिटवीन 70 and 79 years old. एक ऐसा शख्स जो 70 और 79 के बीच में हो, उसको कहते हैं septuagenarian. Moving forward, the next word is indictment. Indictment is a noun in the parts of speech, a sign that a system, a sign that a society is very bad and very wrong. आपको कोई चीज़ मिल जाए जिससे ये पता चले कि सिस्टम या सोसाइटी वो बहुत ही ख़राब है या बहुत ही गलत जा रही है. The poverty in our society is damning indictment of modern society. जो गुर्बत है हमारे माशरों में, वो क्या है, वो एक निशानी है, बुरी निशानी है, जो कि हमारे मॉडर्न सोसाइटी की, यानी मॉडर्न सोसाइटी की वजह से गुर्बत बढ़ रही है, क्योंकि मॉडर्न सोसाइटी के स्टैंडर्ड्स ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे बने हुए नहीं हैं.
Synonyms are accusation, allegation, assertion. Antonyms हैं retraction, denial, disavowal and refutation. Next word is incarceration. Incarceration is a noun, the act of putting somebody in prison or in another place from which they cannot escape the state of being there. Incarceration कहते हैं जेल में डालना या किसी को जेल में रखना या किसी ऐसी जगह पे रखना जहां से वो भाग न सके. There have been angry protesters about his arrest and incarcerations. उसको यानी उस शख्स को या उस लीडर को अरेस्ट करने के बाद क्या था, प्रोटेस्ट किए गए थे, एंग्री प्रोटेस्ट हुए थे, यानी लोगों में गमो गुस्सा था और उन्होंने उस गमो गुस्सा का इजहार किया उसके जेल में डालने के बाद. सिनोनिम्स आर कन्फाइनमेंट, इंटरमेंट, इंस्टीट्यूशनलाइजिंग. Antonyms are withholding and release. Moving forward, the next word is bolt. Bolt यहाँ पे सॉरी नाउन के तौर पे यूज हुआ है, इसको आपने यहाँ पे काट देना है, एक टाइपिंग एरर है. बोल्ट कहते हैं a long narrow piece of metal that you slide across the inside of a door or window in order to lock. बोल्ट जो हमारे घरों में हैंडल्स लगे होते हैं, कड़े लगे हुए होते हैं जिससे हम अपने दरवाजों को बंद करते हैं, उसको कहते हैं बोल्ट. He slide back the bolt on the door. वो थोड़ा सा पीछे जो है उसने टेक लगा ली दरवाजे के कुंडे के साथ, दरवाजे के हैंडल के साथ. Next word is stringent. Stringent is an adjective in the parts of speech very strict and that must be obeyed. Stringent कहते हैं एक ऐसी चीज जो बिल्कुल सख्त है और उसको आपने ओबे करना आप पे लाजमी है. Licenses are only granted under the most stringent conditions. Licenses सिर्फ और सिर्फ उनको दिए गए जिन्होंने सख्त शराइत पे अमल किया, यानी वो कंडीशंस लगाई गई, इस सख्त कंडीशंस लगाई गई जिनको फॉलो करना लाजमी था, उन्हीं को जो है लाइसेंसेस जारी किए गए. सिनोनिम्स हैं स्ट्रिक्ट एंड फर्म, सख्त. एंटोनिम्स है लेक्स. मूविंग फॉरवर्ड, द नेक्स्ट वर्ड इज वेज. Wage is a noun in the parts of speech, a regular amount of money that you earn, usually every week or every month for work or services. Wage वो अमाउंट होती है या वो पैसे होते हैं जो आपको मिलते हैं, चाहे वो आपको हर हफ्ते मिलते हैं या हर महीने मिलते हैं, उस काम के बदले जो आप करते हैं. A weekly wage of 300 euros. आपको जो वीक के पैसे मिल रहे हैं, मजदूरी मिल रही है, वो कितने हैं? 300 यूरोस हैं. सिनोनिम्स है रेवेन्यू, इनकम, सैलरी एंड अर्निंग. नेक्स्ट वर्ड इज बार्गेनिंग. बार्गेनिंग इज अ नाउन इन द पार्ट्स ऑफ स्पीच, डिस्कशन ऑफ प्राइस और डिस्कशन ऑफ कंडीशंस with the aim of reaching an agreement that is acceptable. बार्गेनिंग कहते हैं कि आप पैसों पे उसकी कीमत पे डिस्कशन कर रहे हैं या आप जो है शराइत पे डिस्कशन कर रहे हैं ताकि आपका मकसद है कि आप एक ऐसी एग्रीमेंट पे पहुंचें जो कि एक्सेप्टेबल हो, जो दोनों के लिए फायदा मंद हो. आफ्टर मच हार्ड बार्गेनिंग वी रीच्ड एन एग्रीमेंट. बहुत ज्यादा बहस मुबाहिसे के बाद या डिस्कशन के बाद हम फाइनली एक एग्रीमेंट पे पहुंच गए. Synonyms are dealing, transaction, negotiation and affairs. Moving forward, the next word is gig. Gig is a noun in the parts of speech, a job, especially a temporary one. Gig जो है नॉर्मली जॉब होती है. जो लोग फ्रीलांसिंग करते हैं, जो लोग ऑनलाइन अर्निंग करते हैं, उनके लिए ये टर्म बहुत ही फेमिलियर है. She landed her first gig on a kids TV show. उसने अपना पहला जो जॉब किया वो बच्चों के टीवी शो पे किया था. Synonyms are employment, job and performance. Next word is vulnerability. Vulnerability is a noun in the parts of speech,
the fact of being weak and easily hurt physically or emotionally. देखें vulnerability क्या होता है कि आप अपने आप को बचा ना सकें, जैसे कि औरतें होती हैं, बच्चे होते हैं, वो जंग की सूरत में वल्नरेबल होते हैं अगर उन्होंने ट्रेनिंग वगैरह नहीं ली होती तो वल्नरेबिलिटी होती है कि फैक्ट है कि आप कमज़ोर हैं और आपको इजीली फिजिकली और इमोशनली हर्ट किया जा सकता है. He was intensely aware of his own vulnerability. उसको अपनी कमजोरियों का बहुत अच्छे से अंदाजा था कि वो कहाँ कहाँ पे कमजोर है. Synonyms are instability, unstableness, lack of instability, insecurity. Antonyms are stability, security, and constancy. Moving forward, the next word is abysmal. Abysmal is a very important word. You must double star mark इसको कर लें. Extremely bad or of a very low standard. अगर कोई चीज़ abysmal है तो वो उसकी या तो स्टैंडर्ड बहुत ही लो होंगे या वो बहुत ही खराब होगा, तो उसको कहते हैं abysmal. The council has on abysmal record on education. काउंसिल का जो था क्या अबेस्मल रिकॉर्ड, यानी रिकॉर्ड क्या था, एक ऐसा रिकॉर्ड था जो कि बहुत ही लो स्टैंडर्ड का था या बहुत ही बुरा था, किस पे, एजुकेशन पे. सिनोनिम्स आर पुअर, टेरिबल एंड ड्रेडफुल. एंटोनिम्स आर गुड. एंटोनिम्स जो इसका गुड है. नेक्स्ट वर्ड इज पायोनेंट. Pionent is an adjective in the parts of speech having a strong effect on your feeling, especially in a way that makes you feel sad. आपके जज्बात पे बहुत ज़्यादा असर हो जाए और वो असर आपको क्या करे, आपको बहुत बुरा फील करवाए. A pionent image, a pionent movement, a pionent memory. एक ऐसी मेमोरी जो आपकी फीलिंग्स को हर्ट करे, एक ऐसा मूवमेंट जो आपकी फीलिंग्स को हर्ट करे. Synonyms is moving. Moving forward, the next word is tacit. Tacit is an adjective in the parts of speech that is suggested indirectly or understood rather than said in a word. Tacit कहते हैं एक ऐसी चीज जो आप काम करें तो उससे पता चल जाए कि इसका मतलब ये है, या इशारों में ही आप समझ जाएं, उसको बयान करने की जरूरत ना पड़े. By tacit agreement, the subject was never mentioned again. Tacit agreement यानी एक ऐसी एग्रीमेंट की गई जिसमें ये इशारे दिए गए कि भाई सब्जेक्ट को जो है हम दोबारा मेंशन नहीं करेंगे, यानी फॉर एग्जांपल कोई ऐसा बंदा है जिसके बारे में बात हो रही है. Synonyms are implicit, implied, indirect and unspoken. Antonyms are stated. कोई ऐसी चीज जिसको वाज़ेह तौर पे बता दिया जाए. Next word is obscure. Obscure is a verb in the parts of speech to make it difficult to see, difficult to hear and difficult to understand something. किसी चीज को इतना मुश्किल बना देना कि उसको देखा ना जा सके, सुना ना जा सके, उसको समझना मुश्किल हो जाए. We mustn't let these minor details obscure the main issue. हमें इन छोटी छोटी डिटेल्स को इजाजत नहीं देनी चाहिए कि वो अहम मुद्दे को या अहम मसले को क्या करें, मुश्किल बना दें. Synonyms are confuse, misrepresent. Antonyms are clarify and reveal. Next word is lip service. Pay lip service. ये phrase use होता है. Lip service is a noun in the parts of speech if somebody pays lip service to something. अगर कोई शख्स lip service करता है, they say that they approve it or support it. वो जबान से ये कहते हैं कि हमने इसको मान लिया या सपोर्ट करते हैं, without proving their support by what they actually do. और एक्चुअली यानी वो अगर बातों से तो वो पता चलता है, लेकिन उसकी जो सपोर्ट है, वो जो एक्शन से पता नहीं चलता कि वो उसको सपोर्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं. ऑल द पार्टीज पे लिप सर्विस टू एनवायरमेंटल इश्यूज. जितनी भी पार्टीज हैं वो सिर्फ और सिर्फ जबानी तौर पे
انوائرمنٹل ایشوز پہ لپ سروس کرتے ہیں، ان کے ایکشن سے جو ہے یہ چیز ثابت نہیں ہوتی. سینونیمز آر بگٹ، شارلیٹن اینڈ کروک. یہ تھے جی ہماری ووکیبلری. اب کچھ ایڈیمز اور فریزل وربس دیکھ لیتے ہیں. آج ہمارے پاس جو پہلا ایڈیم وہ ہے ہینگ ان دا ایئر. کوئی چیز اگر ہینگنگ ان دا ایئر ہے اٹ مینس ٹو بی انکمپلیٹ اور انسرٹن، مطلب وہ مکمل طور پہ نامکمل ہے اور غیر یقینی کی صورت حال ہے. دا ڈیزائن آف نیو کرنسی از اسٹل ہینگنگ ان دا ایئر. جو نئے نوٹ ہیں اس کا ڈیزائن ابھی تک انکمپلیٹ ہے اور انسرٹن ہے. نیکسٹ ایڈیم از بائی دا ڈے. ایز ایچ ڈے پاسز، بائی دا ڈے کا مطلب ہر گزرتے دن کے ساتھ. تھنگز آر گیٹنگ بیٹر بائی دا ڈے، چیزیں بہتر ہو رہی ہیں ہر گزرتے دن کے ساتھ. تو یہ تھی جی ہمارے ایڈیمز اور ووکیبلری. آئیے ہم چلتے ہیں اپنے ایڈیٹوریل ریڈنگ کی طرف. آج کا جو ہمارا ایڈیٹوریل ہے اس کا ٹائٹل ہے رائٹس ان پرل. دیکھتے ہیں کہ اس میں رائٹر کیا کہنا چاہتا ہے، ہمارے لیے اس میں کیا انڈرسٹینڈنگ ہے. تو جیسے کہ ہمارا جو پیٹرن ہے کہ ہم سب سے پہلے جو ہے ریڈنگ کرتے ہیں، تو آپ لوگ جو ہے اس پیراگراف کو ریڈ کر لیں، دین آئی ول میک یو انڈرسٹینڈ. تو آپ کے پاس 1 منٹ کا ٹائم ہے، تو کائنڈلی ریڈ اٹ آؤٹ. In Pakistan's fraught landscape of human rights، پاکستان کا جو فیچر ہیں، جو پاکستان کی جو کنڈیشن ہے، جو خراب کنڈیشن ہے ہیومن رائٹس کے حوالے سے، اور انفرنجمنٹس جو اس پہ لمٹس لگا رہے ہیں، مزری جو ہے ابھی تک وہ انکمپلیٹ ہے، انسرٹن ہے. واٹ میکس دس ایئرس تھیم فار ورلڈ ہیومن رائٹس ڈے، جو اس مرتبہ جو ورلڈ ہیومن رائٹس ڈے تھا اس کی تھیم تھی اور رائٹس اور فیوچر. وہ کیا بناتی ہے ہمیں، وہ ہمیں مور پائوننٹ بناتی ہے اسٹیٹ آف جسٹس کو، وہ کم کر دیتی ہے اس کو، اور ایکولیٹی کو از ورسننگ ڈے بائی ڈے. اور ہماری کیا ہو رہی ہے اس سے، جو ہماری ایکولیٹی اور جسٹس ہے، جسٹس کی جو حالت ہے وہ دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے. amid endless woes، جو مشکلات ہیں وہ ختم نہ ہونے والی ہیں، ان مشکلات نہ ختم ہونے والی مشکلات کے درمیان stifling curbs، ایسے جو کربز ہیں، جو کٹ ہیں، جو لمٹ ہیں فری اسپیچ پہ، انفورس ڈس اپیئرنسز ہیں، اور ملینز آف آؤٹ آف اسکول چلڈرنز ہیں. یہ کیا ہیں، اینڈ لیس ووز بتا رہے ہیں، جس میں ہماری فری اسپیچ پہ جو ہے کٹ لگایا جا رہا ہے، انفورس ڈس اپیئرنسز ہو رہی ہیں، اور اسکول سے باہر بہت سارے چلڈرن ہیں، کلائمیٹ کرائسس ہے، اور اس کے ڈیلیٹیریس، اس کے ڈیمیجنگ اینڈ ہارمفل جو اس کے اثرات ہیں. اٹ از دا شیئر اسکیل آف پولیٹیکل وینڈیٹا، یہ کہہ رہے ہیں مکمل طور پہ بدلہ ہے، سیاسی بدلہ ہے، that stands out as reflected in the large number of political activists in custody، جس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ جتنے بہت زیادہ نمبر لوگوں کو انہوں نے کسٹڈی میں ایکٹیوسٹس کو رکھا ہے، اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ پولیٹیکل وینڈیٹا ہے. دا رین سیکنگ آف ہوم، گھروں کی توڑ پھوڑ کرنا، ہراسمنٹ کرنا فیملیز کی، اور اریسٹ کرنا پولیٹیشنز کو اور پولیٹیکل ورکرز کو، اس ٹیرر اور اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز کی ایلیگیشنز کے ساتھ، اور بہت زیادہ لوگوں کو جیل میں رکھنا بڑے لمبے عرصے تک اور وداؤٹ فیئر ٹرائل کے، اور ڈیموکریٹک پرنسپلز کو
وائلیٹ کرنا یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ پاسٹ ڈکٹیٹرشپ کیسی تھی. اور ایج اینڈ ہیلتھ آر نو کنسیڈریشن، یعنی بوڑھے لوگوں کو اور مریضوں کو بھی نہیں دیکھا جا رہا ہے. ایز اپرنٹ ان دا کیس آف ڈاکٹر یاسمین راشد. ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں وہ جو کہ جن کی عمر جو ہے سیپچوجینیرین ہے، یعنی جن کی عمر 70 سے لے کر 79 کے درمیان ہے، ان کا بھی خیال نہیں کیا گیا، جو کہ کینسر سروائیور بھی ہیں. دس پولیٹیکل وکٹمائزیشن از این انڈکٹمنٹ آف دا رولنگ رجیم. یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، یہ جو ہے یہ نشانی ہے، سائن ہے کہ ہمارا جو رولنگ رجیم ہے which has been ineffectual in upholding the rule of law، جو کہ قانون کی پاسداری کرنے میں ناکام ہوا اور رائٹس اینڈ ڈگنیٹی آف پاکستانی سٹیزنس کو کی اپہولڈنگ میں، اس کو پاسداری میں ناکام رہا ہے. that these incarcerations، یہ جو قید و بند ہیں، یعنی کسی کو جیل میں ڈالنا ہے، are not listed in verified statistics is concerned and is a gauge of a dark time in our political journey. کہ بتایا بھی نہیں جا رہا نا کہ کتنے لوگ جیلوں میں ہیں. یہ بہت ہی زیادہ پریشان کن بات ہے، اور یہ بتا رہا ہے کہ ہم لوگ ایک بڑے مشکل اور تاریخ دور میں، جو ہماری سیاسی جو جرنی ہے اس کے تاریخ دور سے ہم گزر رہے ہیں، اور یہ اس کا گزرنے کا پیمانہ ہے. لاسٹ پیراگراف ہے ہمارے پاس، آپ اس کو جو ہے ایک مرتبہ پڑھ لیں. An other bolt، ایک اور جو ہے restriction that is set to grow darker، جو کہ اور مزید زیادہ سخت ہوتی جا رہی ہے in the state's digital rights record، کہ ریاست کے جو ڈیجیٹل رائٹس ہیں اس کا جو ریکارڈ ہے، اس کو جو ریکارڈ کرنا ہے وہ مزید سخت ہو جا رہے ہیں اس کے رائٹس. ایز دا HRCP ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کریکٹلی پوائنٹس آؤٹ، جس نے HRCP نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے ان دا پریس ریلیز ٹو مارک ہیومن رائٹس ڈے. HRCP نے ہیومن رائٹس ڈے کو کیا بتایا؟ ٹیسٹ سینسرشپ ہیز گیون وے ٹو مور ڈائریکٹ میئرس، کہ ایک ایسی سینسرشپ جو خفیہ ہے اس نے راستہ دیا ہے ایسے ڈائریکٹ میئرس کو، یعنی سیدھے اقدامات کو، پرٹیکولرلی ان دا ڈیجیٹل اسفیئرس، خاص طور پہ جو ڈیجیٹل ہمارا اسفیئر ایریا ہے، ود انکریزنگلی اسٹرنجنٹ ریگولیشنز، جس میں سخت قسم کی ریگولیشنز یعنی اس میں قوانین لائے گئے ہیں. اینڈ بینز آن سوشل میڈیا پلیٹ فارمز، اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ پابندی عائد کی گئی ہے. مزید کہہ رہا ہے دا اسٹیٹ مسٹ پرائرٹائز پیپلز رائٹ، ریاست کو لوگوں کے جو رائٹس ہیں، حقوق ہیں، اس کو ترجیح دینی چاہیے. ٹو ڈیسنٹ ورک، جو لوگ کام کرتے ہیں، جو صحیح کام کرتے ہیں. انڈرسٹینڈ دے آر بیونڈ فیئر ویجز، اور ان کے جو جائز حق ہیں، جائز جو ان کی جو تنخواہیں ہیں ان کو سمجھنا چاہیے. اینڈ کلیکٹیو بارگیننگ، اور کلیکٹیو بارگیننگ پہ آنا چاہیے، یعنی دونوں طرف سے فائدہ ہونا چاہیے، ایک طرف سے نہیں. اینڈ دس رائٹ انٹرسیکٹس ود دا رائٹ ٹو کنیکٹیوٹی فار گگ ورکرز، اور یہ رائٹ کیا ہے کہ اس سے جو گگ ورکرز ہیں، جو آن لائن کام کر رہے ہیں، ان کی کنیکٹیوٹی بھی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو یہ HRCP نے یہ کامنٹ کیا ہے کہ بہت زیادہ قوانین سینسرشپ لائے گئے ہیں ڈیجیٹل اسفیئر سے، جس سے رائٹس بھی
متاثر ہو رہے ہیں۔ Indeed, one international study shows، ایک انٹرنیشنل اسٹڈی یہ بتاتی ہے کہ اکتوبر میں 111 کنٹریز کا ریویو کیا گیا اور پاکستان کو 100ویں نمبر پہ رکھا گیا، جس میں موبائل اور براڈ بینڈ انٹرنیٹ سپیڈ جو ہے وہ کم تھی، اور سیویئرلی کمپرومائزڈ فریڈم آف ایکسپریشن تھا اور رائٹ ٹو ورک تھا۔ یعنی 111 ملک میں سے پاکستان 100ویں نمبر پہ ہے، تو آپ یہ چیک کریں کہ کیا ہماری حالت ہے۔ دس پکچر شوڈ ناٹ بی الاؤڈ ٹو obscure، یہ جو پکچر ہے یہ جو ہے مس ریپرزینٹ نہ کرے یا دھندلا نہ کرے ادر ڈسٹربنگ ریالٹیز کو، دوسری جو ریالٹیز جو ڈسٹرب کرنے والی ہیں، جیسے کہ vulnerability of religious minorities as well as sections of general population۔ اس سے کیا ہو رہے ہیں، جو ریلیجیس مائنورٹیز ہیں وہ ولنریبل ہو رہی ہیں، اور جو جنرل سیکشن ہے جس میں بچے اور عورتیں ہیں وہ زیادہ ولنریبل ہو رہے ہیں، اور جن کو روٹینلی سبجیکٹ کیا جا رہا ہے فزیکل اور ایموشنل ابیوز کا۔ The negligible application of the law and abysmal conviction rates confirms the need for a rights regime۔ جو اپلیکیشن ہے لاز کی بہت ہی چھوٹے پیمانے پہ، اور جو سزائیں دی جا رہی ہیں ان کی حالت بھی، سزاؤں کے جو ریٹس یعنی جس پیمانے پہ سزائیں دی جا رہی ہیں وہ بھی تھوڑی سی ہیں۔ یہ ہمیں اس بات کی طرف لے کے جا رہا ہے کہ ہمیں ایک رائٹس ریجیم کی ضرورت ہے دیٹ گوز بیونڈ فزیکل پیئنگ لپ سروس، جو صرف باتوں کی حد تک نہ ہو ٹو فنڈامنٹل لبرٹیز، بلکہ اس کو ایکشن میں بھی لا سکے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔